अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, तव्हां ॾिसी रहिया सिंध टीवी न्यूज़ जो प्रोग्राम राजधानी टाइम ऐं मां आहियां तव्हांजो मेज़बान नज़ीर चांड। नाज़रीन, गिलगित बल्तिस्तान दुनिया न पर पूरे मुल्क में सयाहत जे हवाले सां हिकु रेड़ जी हॾीअ जी हैसियत रखे थो ऐं उतां जे माण्हुनि जा कहिड़ा मसइला आहिनि ऐं जेकी नई हुकूमत आहे उहा अवलियत जे बुनियाद ते कहिड़ा मसइला जेके आहिनि सो हल करण लाइ जेको तरीक़ेकार आहे उहो कहिड़ो जोड़ियो आहे। जॾहिं त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जे चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी गिलगित बल्तिस्तान ते काफ़ी टाइम खां तमामु घणी अहमियत उनखे ॾेई रहियो आहे ऐं उते टाइम बि ॾेई रहियो आहे ऐं हाणे हुकूमत पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जी उते आहे ऐं कंहिं तारीफ़ जो मोहताज न आहिनि ऐं जेको आहे सो वॾो वज़ीर घटि पर अवामी माण्हू उते जेको आहे सो नज़र आयो जंहिंजो नालो एडवोकेट अमजद हुसैन आहे। असां हिन सां ॻाल्हि ॿोल कंदासीं त जेको आहे सो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो जेको नारो आहे रोटी मकान ऐं कपिड़ा छा गिलगित बल्तिस्तान जे अवाम खे उहे ॾियण में कामयाब ईंदा। एडवोकेट अमजद हुसैन साहब, बड़ी मेहरबानी, सबसे पहले सिंध टीवी न्यूज़ की तरफ से आपको दिली मुबारक हो। आप जो है ना अवामी तौर पे जो है ना CM गिलगित बल्तिस्तान बने हैं। सर, सबसे पहले गिलगित बल्तिस्तान के कौन से अहम मसाइल हैं, क्या कहेंगे? बहुत शुक्रिया, मेहरबानी सिंध टीवी का। हाँ, गिलगित बल्तिस्तान के मसाइल बस जैसे दीगर मुल्कों में, दीगर सूबों में इशूज़ हैं, इसी तरह के इशूज़ गिलगित बल्तिस्तान में भी हैं, लेकिन चूँकि गिलगित बल्तिस्तान का जो फ्रेम है वो कॉन्स्टिट्यूशन से थोड़ा सा बाहर का है, इस वजह से चैलेंजेस और इश्यूज़ थोड़े से रेस्ट ऑफ कंट्री से ज़्यादा होते हैं। बेरोज़गारी का बहुत बड़ा मसला है गिलगित बल्तिस्तान में। इसको मुल्क के तमाम सूबों से ज़्यादा बेरोज़गारी है। वसाइल के एतबार से हम देखते हैं तो दुनिया का अमीर तरीन खिता है और हर चीज़, हर पोटेंशल, हर अल्लाह ने नियामत गिलगित बल्तिस्तान के अंदर रखी है और इतनी ज़्यादा मतलब दौलत रखी है अल्लाह पाक ने कि वहाँ पे सोने के भी ज़खायर हैं। दुनिया जहाँ के अंदर जो अब आज मेटल्स की जंग चल रही है वो सारे मेटल्स हमारे पास GB में मौजूद हैं और पानी का सबसे बड़ा ज़ख़ीरा है नॉर्थ और साउथ पोल के अलावा के बाद दुनिया का सबसे बड़ा ज़ख़ीरा आपके पास गिलगित बल्तिस्तान में है। 7,000 आपके पास ग्लेशियर्स हैं। वो जो आपको इंडस के ज़रिए जो पानी आता है वो इंडस से बहुत कम आता है। वो अदरवाइज़ बहुत सब कुछ हम कंट्रीब्यूट करते हैं, इंडस के अंदर पानी डालते हैं और जिससे के भी हरियाली आती है, पंजाब में भी हरियाली आती है, सिंध तक ये पहुँचता है। तो इंडस का मंबा भी मतलब होते हुए GB से आप तक पहुँचता है। तो पानी सिर्फ हरियाली नहीं करता है, इसको एनर्जी भी प्रोड्यूस करता है, बिजली पैदा करता है। तो हमारे पास लोड शेडिंग है, बिजली पैदा करने वाला मशीन हमारे पास मौजूद है और बिजली नहीं है, वो बिजली नहीं। तो ये बहुत बड़ा मसला है। इस तरह के मसाइल हैं हमारे पास। मतलब सियाहत का बहुत सारा दारोमदार है गिलगित बल्तिस्तान से। तो जहाज़ वक्त पे जाता है, पहुंचता नहीं है, जब वक्त पे उठता नहीं, ठीक है कि नहीं। तो जहाज़ वक्त पे जाए, लैंड करे और वक्त पे उठे, उसके लिए टेक्नोलॉजी की ज़रूरत पड़ेगी। तो वो टेक्नोलॉजी को बड़ी मुश्किल नहीं है। वो सिविल एविएशन की ज़िम्मेदारी है कि वो टेक्नोलॉजी दे, ऐसे कर दो, एयरपोर्ट पे इंस्टॉल करे, ऑटोमेटेड लैंडिंग सिस्टम करे और लोग अमेरिका से निकलें, इस्लामाबाद पहुँचें और GB पहुँचे, वापस पहुँच सकें। तो आपने सफ़र को ठीक करना है कि वहाँ पे पहुँचने वाला काम बेहतर करना है। वहाँ की सड़कें आपने ठीक करनी है। मोबाइल सर्विस नहीं होती, फ़ोन करो तो बात नहीं होती, इंटरनेट सर्विस की तो बात की बात। तो मोबाइल सर्विस ना हो, इंटरनेट ना हो और उस जगह में मतलब जाके आप सियाहत को तलाश करें तो PTCL काम नहीं कर रहा, ठीक है कि नहीं है। PTCL फाइबर नहीं लगा रहा, सैटेलाइट की फैसिलिटी दे नहीं रहा, बिजली की सहूलत है नहीं। तो उस सूरत में आप खुद देखें मेरे ऊपर कितनी ज़िम्मेदारी है, आप अंदाज़ा करें। ये सारी ज़िम्मेदारियाँ मेरे कंधे पे डाली गई हैं। तो इन सारी ज़िम्मेदारियों को अदा करने के लिए मुझे प्राइम मिनिस्टर की भी तो मदद की ज़रूरत पड़ेगी, सदर साहब की भी ज़रूरत पड़ेगी, आसिफ अली जरदारी साहब की भी ज़रूरत पड़ेगी, बिलावल साहब की भी ज़रूरत पड़ेगी, CM सिंध की भी ज़रूरत पड़ेगी, मुझे इंटरनेशनल इन्वेस्टमेंट की भी ज़रूरत पड़ेगी। मेरा काम है ईमानदारी से निज़ाम चलाना, मेरा काम है गिलगित बल्तिस्तान में अच्छी गवर्नेंस करना। मैं बिलावल भुट्टो जरदारी के मतलब डायरेक्शंस को मानूंगा, उसके हिसाब से चलूँगा, चूँकि वो भी चाहता है कि ट्रांसपेरेंसी हो, नौकरी ट्रांसपेरेंटली चली जाए, मेरिट पे चली जाए। हम मेरिट पे देंगे, हम जहाँ पे अपना इख्तियार इस्तेमाल नहीं करेंगे वहाँ पे ब्यूरोक्रेट का भी इख्तियार इस्तेमाल होने नहीं देंगे। वो फिर हम देंगे, मेरिट का फैसला करेगी मशीन। कौन सी मशीन? कंप्यूटर। तो हम ये कोशिश करेंगे कि जहाँ पे हम इख्तियार छोड़ते हैं
वहाँ पे उनसे भी छीनेंगे और दे देंगे। इंशाअल्लाह ताला मशीन को मशीन फैसला करेगी। मशीन का दोस्त नहीं होता है, मशीन के रिश्तेदार नहीं होते। इंशाअल्लाह हम इस तरह का मेरिट मेंटेन कराएंगे और गिलगित बल्तिस्तान के अंदर एक अच्छी हुकूमत कायम करेंगे ताकि लोगों को पता चले कि गिलगित बल्तिस्तान में पीपल्स पार्टी की हुकूमत है और पीपल्स पार्टी ईमानदारी से काम करती है, ट्रांसपेरेंसी को मेंटेन करती है। अच्छा, एडवोकेट अमजद हुसैन साहब, माजी में जो भी हुकूमतें आती हैं और रही हैं, फिर जो नई हुकूमत आती है वो काम करने के बजाय फिर माजी की हुकूमतों पे इल्ज़ाम लगाती है, तो आपका नज़रिया क्या है इस मरतबा? हम पीछे नहीं देखते। पीछे जिसने जो कुछ किया उसके ऊपर हमारा कोई टेक नहीं है, कोई बात नहीं है। हमारा मसला किसी जमात से भी नहीं है। हम मुस्लिम लीग नून इस्तेकाम फलान पिस्तान को भी नहीं देखते। हम गिलगित बल्तिस्तान के मसाइल से हमारी जंग, गिलगित बल्तिस्तान की बेरोज़गारी से हमारी जंग, गिलगित बल्तिस्तान की लोड शेडिंग से हमारी जंग है, गिलगित बल्तिस्तान की सेहत को ठीक करने से हमारी जंग है, गिलगित बल्तिस्तान के अंदर सेहत की सहूलियात देने से हमारी जंग है। हमारा झगड़ा मसाइल से है, हमारा झगड़ा सियासी जमातों से नहीं है। हम उनको तरफ देख ही नहीं रहे। हम जिस जगह पे हैं, जहाँ मसाइल को देख रहे हैं, हमने उनको हल करना है, उन्हीं की तरफ हमारा फोकस है। उसके लिए चाहे हमें डबल शिफ्ट लगानी पड़े, रात को भी काम करना पड़े, ब्यूरोक्रेट भी काम करेगा, मैं भी काम करूंगा, वजीर भी काम करेंगे, सब काम करेंगे ये मसाइल को हल कर। अमजद हुसैन साहब, इसके लिए तो आपके पास टीम होनी चाहिए। आप सीएम तो बन गए हैं मगर कैबिनेट अभी तक नहीं बना सके हैं, कोई रुकावटें हैं या कोई और वजूहत है? वो तो मेरे चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब से पूछ लें, उसने मुझे कैबिनेट के ऊपर परमिट करना है। हमारा इस्तेकाम पार्टी के साथ भी बात चल रही है, उसके साथ हमारा एक फ्रेम वर्क बना है। रेशो के हिसाब से हमने वजारतें एक दूसरे को तकसीम करनी है। मसला आ रहा है एक 3-4 सीटों की को सुप्रीम कोर्ट ने विदहल्ड किए, कुछ सीटों पे री इलेक्शन होना और कुछ सीटों के ऊपर मतलब इलेक्शन पिटीशन है, उसके ऊपर मसाइल फंसे हुए हैं। बाकी तो इंशाअल्लाह ताला रेशो तय हुआ है। इस्तेकाम के साथ बैठे भी हैं, दोस्तों के साथ बात भी हुई है, कोशिश कर रहे हैं कि किसी तरीके से बेहतर हालात हों। मसला ये हुआ कि दरमियान में मुस्लिम लीग नून की मुकामी लीडरशिप कुछ कहती है, मरकज़ी लीडरशिप कुछ कहती है। चूँकि हमने दोनों को सुनना होता है, इसलिए हमने कोशिश ये की कि मुकामी जो लीडरशिप है उनको कहा अपनी लीडरशिप से बात करें। अगर आपने कोई और फ्रेम देना है तो आप अपनी बात करें। अभी हमारे हद तक आप अपोजिशन लीडर हैं, गवर्नर का ओहदा आपके पास, अच्छा आपके पास डिप्टी स्पीकर है, आपने हमारे साथ गिलगित बल्तिस्तान में एक अच्छी रिलेशनशिप में काम करना है। तो ये फ्रेम बना हुआ है। हम ये समझते हैं कि उन मसाइल के हल में मुस्लिम लीग नून भी हमारे साथ ताउन करे ताकि हम वफाक से अपना बजट ले सकें। हमारा सबसे बड़ा मसला 100 अरब का डेफिसिट है। 100 हम अरब बजट इसलिए नहीं दे रहे इस वक्त, 100 अरब रुपए की कमी है। जो हमारा हक था 257 अरब का, उसमें से 147 अरब मिला। 147 अरब में हम बजट क्या दें? वो गिलगित बल्तिस्तान के तमाम यूथ जो मतलब पीटीआई से निकली है, पीपल्स पार्टी के साथ खड़ी हुई है, नून लीग को भी कहीं पे वोट पड़ा है, ट्रांसफॉर्मेशन हुई है इतनी बड़ी, और गिलगित बल्तिस्तान के अंदर ख़वातीन ने भी आपको बहुत ज़्यादा वोट दिए हैं, एक ओवरवेलमिंग मेजॉरिटी आपको बनाई है। इतने सारे वोट दे के लोगों के जज्बात हैं। तो जब आपको ट्रांसफॉर्म करके यूथ आपके साथ आ गई है, दीगर मतलब जमातों में होती थी, कौमपरस्ती करते थे, पीटीआई में होते थे, वो सब निकले हैं, पीपल्स पार्टी के साथ जुड़े हैं, मुस्लिम लीग नून को भी वोट दिए। ये ट्रांसफॉर्मेशन को अब ये उम्मीद है, इस उम्मीद को तोड़ने की ज़रूरत नहीं है, इसको ज़िंदा रखना है। इस उम्मीद को तोड़ने से बचाने के लिए वफाक को भी कंट्रीब्यूट करने की ज़रूरत है। वफाक अपने बजट को पूरा करे, कमी बेशी पूरा करे, ताकि हम उस यूथ के लिए कोई प्रोग्राम लांच करें, सर उनको एंगेज करें, ठीक है कि नहीं, ख़वातीन को एंगेज करें, गिलगित बल्तिस्तान की मईशत को ठीक करें, ताकि ये मसाइल हल हों, लोगों की उम्मीदें इस पॉलिटिकल सिस्टम पे रहें। अगर हम पॉलिटिकल सिस्टम को कामयाब नहीं करते, उनके लिए काम नहीं कर सकते, उनके मतलब मसाइल को हल नहीं कर सकते, तो उस सूरत में ये पॉलिटिकल सिस्टम से नाराज़ होंगे तो कहाँ जाएंगे? पहाड़ों पे चढ़ते हैं, फिर फ्रस्ट्रेशन होती है, फिर जलाव गिराव होता है, फिर नुकसान होता है। उससे बचाना है तो लोगों की उम्मीदें जुड़ी हैं, उन जुड़ी हुई उम्मीदों को बहाल रखने के लिए वफाक ने भी, दीगर लीडर्स ने भी, हमारे पीपल्स पार्टी की लीडरशिप तो बहुत ज़्यादा ओनरशिप ले रही है। अब बिलावल भुट्टो जरदारी साहब को आपको पता है कि हलफ के लिए भी उधर आते हैं, इलेक्शन के लिए भी उधर आते हैं। अच्छा, जो कोई मतलब चीफ मिनिस्टर ने कोई साइन करना हो उस पर भी जाके ओनरशिप लेके खड़े होते हैं। तो जितनी कंट्रीब्यूशन चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी कर रहे हैं, इतनी ही हम मियाँ नवाज शहबाज शरीफ से भी उम्मीद करते हैं कि गिलगित बल्तिस्तान को ओन करें, ताकि हम गिलगित बल्तिस्तान माजी में जो हुकूमतें थी उन्होंने आवाम से जो वायदे किए वो पूरे नहीं किए और अभी वो स्क्रीन पे नज़र नहीं आ रहे।
آپ سمجھتے ہیں آپ نے جو وعدے کیے ہیں عوام کے ساتھ اگر وہ پورے نہیں ہوئے تو عوام کے سامنے جواب دہ ہوں گے؟ دیکھیں ہم ہر 5 سال میں احتساب سے گزرتے ہیں. پچھلے 5 سال ہم اسمبلی کے ممبر تھے, اپوزیشن میں تھے, تو اس کا بھی احتساب کا عمل سے گزرے ہیں. آج اس سال مطلب سب سے زیادہ حلقے کے اندر مترس رہے, عوام نے ہم سے سوالات کیے, ہم سے مترس ہوئے, ہم سے ناراض ہوئے, ہم سے سوالات پوچھے, ہم نے ان کی منتیں کی, ان کو سمجھایا, ان کے ساتھ بات کی, ڈائیلاگس کیے, ایک ایک فیملی کے پاس گئے, ایک ایک گھر میں جا کے, وہ سارے احتساب کے عمل سے ہم گزرتے ہیں. یہ حکومت چیف منسٹر کا عہدہ تو سب سے بڑا ہے, اس سے اوپر عہدہ تو نہیں ہوتا, اس کی ایکسپیکٹیشن بھی زیادہ ہیں, تو اس احتساب سے بھی ہم نے گزرنا ہے. اس لیے ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ٹائم ضائع نہ کریں, دن رات کام کریں اور ان کی مسائل کو حل کرنے کی کوشش کریں. اگر ہم 50% بھی مسائل حل کر سکیں تو اس صورت میں یہ ہے کہ مطلب ہم اپنی بھی عزت بچائیں, پارٹی کی بھی عزت بچائیں. گلگت بلتستان امن امان کے حوالے سے اہم حیثیت رکھتا ہے, تو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ کیبنٹ اس کے لیے بھی جو نا اہم اقدام اٹھائے گی کہ جیسے لوگ آئیں اور انویسٹمنٹ کریں؟ گلگت بلتستان بہت پیسفل ایریا ہے, وہاں پہ کچھ بھی ایشو نہیں ہے, ٹھیک ہے کہ نہیں ہے. وہاں پہ شاذ و نادر ہے کوئی مسئلہ تو جھگڑے تو روٹین کی بات ہے, باقی وہاں پہ کوئی اوورال ایشو نہیں ہے. گلگت بلتستان کے اندر آپ بلتستان میں جاؤ گے تو پورے سال میں بلتستان ڈویژن میں 4 FIR نہیں ہوتی, وہ اتنا پیسفل ہے. گلگت ریجن کے اندر بھی پہلے تھوڑے بہت ایشوز تھے, ابھی کوئی نہیں ہے. ایک ہر طرف سے امن امان ہے, تمام جو طبقات ہیں وہ اپنے اپنے جگہ پہ ہیں, اور نئی حکومت آئی ہے وہ امن خراب کرنے کی بجائے ان کو انگیج کرے تو نظام چلے گا. آپ پرفارم نہیں کرو گے تو احتجاج ہوگا, بجلی نہیں دو گے احتجاج ہوگا, صحت کی سہولت نہیں دو گے احتجاج ہوگا, گندم پورا نہیں دو گے احتجاج ہوگا. یہ ساری چیزیں سہولیات دو گے تو پھر تو جواز نہیں بنتا. اس لیے ہم سمجھتے ہیں کہ وفاق اپنی ذمہ داری جلدی پورا کرے تاکہ ہم گلگت بلتستان کے مسائل کو حل کر سکیں. ناظرین وٹھوں था कड़ी ते नंढी ब्रेक, ऐं ब्रेक खां पोइ ॿीहर ॻाल्हि ॿोल जो सिलसिलो जारी रखंदासीं. वेलकम बैक नाज़रीन, तव्हां ॻाल्हि ॿोल ॿुधी रहिया आहियो गिलगित बल्तिस्तान जे वॾे वज़ीर एडवोकेट ऐं कानूनदान ऐं अमजद हुसैन साहब सां, ऐं असां हींअर ॿीहर जेको आहे सो ॻाल्हि ॿोल कयूं था. सर, आखिरकार गिलगित बल्तिस्तान के एक आवाम का जो अहम मसाइल है, जो कहते हैं कि पीपल्स पार्टी हमेशा हमारे लिए आवाज़ भी उठाती है, इकदाम भी करती है, क्योंकि गिलगित बल्तिस्तान का वजूद भी शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो, मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो भी उधर आती थी, अभी तो चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब और आसफा भुट्टो ज़रदारी भी जो ना गिलगित बल्तिस्तान को ज़्यादा अहमियत देते हैं. आवाम क्या चाहता है कि हमें क्या मना जो मिलना चाहिए? یہ جو گلگت بلتستان میں آپ کو ووٹ پڑا ہے نا, یہ بلاول بھٹو زرداری صاحب کی وجہ سے پڑا, آصفہ بھٹو زرداری صاحب کی وجہ سے پڑا. ان کی اٹیچمنٹ ہے. وہ کیوں ہے؟ یہ 3 نسلوں کا رشتہ ہے, تیسری نسل کا رشتہ ہے. گلگت بلتستان کے لوگ جو ہیں وہ 3 نسلوں سے پیپلز پارٹی کے ساتھ ہیں. بھٹو صاحب نے گلگت بلتستان کے اندر سے جو کام کیا, راجگی کا نظام کا خاتمہ کیا, شخصی حکمرانی کا خاتمہ کیا, وہاں کے لوگوں کو مطلب سبسڈیز دیے, لوگوں کو اپنے پاؤں پہ کھڑا کیا, ان کی معیشت ٹھیک کی, وہاں سے رشتہ قائم کیا بھٹو صاحب. اس رشتے کو بے نظیر صاحبہ نے بھی بہت زیادہ چلایا. اپنے دور حکومت میں بے نظیر صاحبہ نے, بی بی شہید نے اس کو لیگل فریم ورک آرڈر دیا, سیاسی بنیاد پہ الیکشن کرائے. اس سے پہلے سیاسی بنیاد پہ الیکشن نہیں ہوتے تھے. تو بی بی شہید جب وزیر اعظم بنی تو اس نے سیاسی بنیادوں پہ الیکشن کرانا شروع کیا, تو سیاسی جماعت جو تھی وہ وجود میں آنا شروع ہو. اس کے بعد 2009 میں جب آصف علی زرداری صاحب پریزیڈنٹ آف پاکستان بنے, اس نے گلگت بلتستان کو انتظامی صوبہ بنا. اس نے گلگت بلتستان کا نام دیا. اس سے پہلے ہمیں ناردرن ایریا کہا جاتا تھا. شناخت دے دی, نام دے دیا, شناخت دے دی, وزیر بنائے, وزیر اعلیٰ بنائے, اور گورنر کا عہدہ دیے. یہ سیاسی نظام سارا کا سارا دیا ہوا ہے آصف علی زرداری صاحب کا. پھر بلاول صاحب آ گئے, اس نے حق ملکیت کا نعرہ لگایا, اس نے حق حاکمیت کا نعرہ لگایا, اور بلاول بھٹو زرداری صاحب نے پچھلی اسمبلی سے حق ملکیت پاس کرائے. آپ کے پاس کل 4 سیٹیں تھیں, لیکن بلاول بھٹو زرداری نے کہا جب تک آپ حق ملکیت پاس نہیں کرتے ہو امجد, میں جی بھی نہیں آتا. ٹھیک ہے کہ نہیں؟ اس کے لیے, اس کی وجہ سے ہم نے گلگت بلتستان میں لینڈ ریفارم کیا, حق ملکیت کا بل پاس کیا, لوگوں کو مالک بنایا. مطلب دریا کے کنارے سے پہاڑ کی چوٹی تک لوگوں کو مالک کس نے بنائے؟ بلاول بھٹو زرداری نے بنائے.
جب بلاول بھٹو زرداری نے ان کو اپنی زمینوں کا مالک بنایا تو لوگوں نے ووٹ دینا تھا نا، پھر لوگوں نے ووٹ دیے۔ اب بلاول بھٹو زرداری کہتے ہیں کہ ہم نے آپ کو حاکمیت بھی دینی ہے۔ کیا دینا ہے؟ گلگت بلتستان کو قومی اسمبلی میں نمائندگی دینی ہے، آئینی حق دینا ہے، اور اس کے لیے اب ہم جد و جہد کر رہے ہیں۔ اور یہ آپ کا عوام میں وعدہ بھی ہے؟ یہ بلاول کا وعدہ ہے، ہم کریں گے پورا، ہم جد و جہد کریں گے، ہم بھی لڑیں گے، وہ بھی لڑے گا، ہم اس کے حکم پہ چلتے ہیں۔ حق ملکیت کا نعرہ اس کا ہے، حق حاکمیت کا نعرہ اس کا ہے، حق روزگار کا نعرہ اس کا ہے، تو اس کے نعروں کو لے کے ہم چل رہے ہیں۔ انشاءاللہ ہم ان نعروں کو لے کے آگے بڑھیں گے، اور گلگت بلتستان کے لوگوں نے ان نعروں کو ایکسیپٹ کیا۔ آج آپ کو سنگل لارجسٹ پارٹی بنا کے وفاق میں نون کی حکومت ہے، پھر بھی گلگت بلتستان کے لوگوں نے آپ کو ووٹ دیے، سیٹیں دی ہیں، ابھی بھی 12 سیٹیں آپ کی، 12 جنرل نشستیں ہیں، اوورال کریں گے تو 16 نشستیں آپ کی۔ تو اتنا سارا اوور ویلمنگ جو ووٹ پڑا ہے وہ بلاول بھٹو زرداری کی جدوجہد سے بنا، اس کے منشور سے بنا۔ تو اس لیے ہم سمجھتے ہیں کہ گلگت بلتستان کے لوگوں کی امیدیں چیئرمین سے وابستہ ہوئی ہیں، تو اب ہم نے ان کی امیدیں نہیں توڑنی، ان کی امید پہ اترنا ہے۔ ان کی امید پہ اترنے کے لیے آپ کو ایمانداری کرنی ہے، آپ کو میرٹ نکالنا ہے، آپ کو ٹرانسپیرنسی کرنی ہے، آپ کو گلگت بلتستان کے لوگوں کے مسائل کو حل کرنے ہیں، اور انشاءاللہ ہم ایمانداری سے گلگت بلتستان کے لوگوں کے مسائل کو حل کرنے کے لیے دن رات جدوجہد کریں گے، دن رات لڑیں گے، کام کریں گے، دفتر چلائیں گے، سارے کام کریں گے، سب کو اپنے ساتھ ملائیں گے۔ اس لیے ہم سیاسی جماعتوں کی بات نہیں کر رہے، ہم مسائل کی بات کر رہے ہیں۔ ہمارے سامنے مسائل درپیش، ہم نے ان مسائل کا مقابلہ کرنا ہے، سیاسی جماعتوں کا مقابلہ نہیں کرنا۔ سیاسی جماعتیں رہیں اپنے اپنے جگہ پہ، لیکن ہم نے گلگت بلتستان کے مسائل کا سے مقابلہ کر کے، ان مسائل کا حل پیش کر کے گلگت بلتستان کے عوام کی بھی خدمت کرنی ہے، پاکستان کی بھی خدمت۔ وفاقی حکومت میں مسلم لیگ نون کے ساتھ پیپلز پارٹی اتحادی بھی ہے، استحکام پارٹی بھی ہے۔ آپ نہیں سمجھتے ہیں جس طریقے سے وفاقی چل رہا ہے مفاہمت کے ساتھ، تو گلگت بلتستان میں بھی مسلم لیگ نون اور استحکام پارٹی کے ساتھ چل کے، جیسے یہ فاٹا کو آئینی حیثیت ہے، اس کی بھی سیٹیں قومی اسمبلی سینٹ میں ہیں، تو گلگت بلتستان کو بھی سیٹیں ملنی چاہیے۔ چلو مفاہمت میں ہی ہے، ہم استحکام کے ساتھ بھی مفاہمت میں ہیں، نون لیگ کے ساتھ بھی مفاہمت میں ہیں، ہم ہر جماعت کو ساتھ لے کے چل رہے ہیں۔ ہمیں یہ فرق نہیں محسوس نہیں ہو رہا ہے کہ یہ نون کا ہے یا استحکام کا ہے، ہم سب کو ساتھ لے کے گلگت بلتستان کی اسمبلی سے میں ان اپوز منتخب ہوا، سپیکر ہمارا ان اپوز ہے، ڈپٹی سپیکر ان اپوز ہوا ہے۔ یہ ان اپوز منتخب ہونا، یہ آپ کی آپس میں اتفاق کی علامت ہے، یہی مطلب یہی چیز ہے کہ ہم آپس میں ایک دوسرے کو ساتھ لے کے چل رہے ہیں، اور انشاءاللہ گلگت بلتستان کے مسائل کو حل کرنے کی کوشش کریں۔ ماضی میں پی ٹی آئی کی حکومت رہی، اب پی ٹی آئی کا کوئی ادھر وجود نظر نہیں آیا، کینڈیڈیٹ نہیں تھے یا عوامی مسائل کے حل کے لیے کوئی اقدام نہیں کر ہماری سکے۔ خواہش یہ تھی کہ پی ٹی آئی کو لڑنے کی اجازت ملتی، ہم ان کو اتنی بری شکست دیتے لوگوں کو سمجھ آتی، ٹھیک ہے کہ نہیں۔ ہمارے پاس ہم نے جو الیکشن لڑا ہے، ہم نے لوگوں کے ووٹ دیے، لوگوں نے شوق سے ہمیں ووٹ دیے، سوشل میڈیا پہ نظر آ رہا تھا۔ ٹھیک ہے کہ نہیں۔ ہم کوئی فارم 47 کے نہیں ہیں، ہمیں لوگوں نے ووٹ دیے، جنمن ووٹ دیے۔ ہم نے تمام، صرف ہم پی ٹی آئی کو نہیں ہرایا، ہم نے دیگر جماعتوں کو بھی ہرایا، ہم نے مذہبی جماعتوں کو بھی ہرایا، ہم نے بہت سارے حلقوں میں نون کو بھی ہرایا۔ تو پاکستان پیپلز پارٹی نے تقریباً ساری جماعتوں کو ہرا کے گلگت بلتستان میں حکومت بنائی ہے، اور یہ سارا ویژن چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کا ہے۔ آپ سمجھتے ہیں آخری سوال کہ جو وعدے چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری اور آپ نے عوام کے ساتھ کیے ہیں، اور ان کی نظریں بھی آپ کے طرف ہیں، پر امید ہیں کہ مسائل کے حل کے لیے وفاقی حکومت کے ساتھ بھی رابطہ کریں گے، اور جو ہے نا صدر زرداری، آصف علی زرداری سے بھی رابطہ کریں گے، اور اپنے طریقے سے بھی جو ہے نا وہ اقدام اٹھائیں گے؟ بالکل کریں گے، ہم تو زرداری صاحب سے بھی، وہ ہماری مدد کریں گے، ہمارے بڑے، اس نے بھی بہت سارا کام کرنا ہے ہمارے لیے۔ ہاں، جس طرح بلاول صاحب گلگت بلتستان کے ساتھ کو اونرشپ میں لے رہے ہیں، اس طرح شہباز شریف صاحب سے بھی گزارش ہے کہ گلگت بلتستان کو بھی اپنی گود میں لے، اس کو اونرشپ میں لے، اس کے مسائل کو سنیں، اس کے مسائل کو حل کریں۔ صدر پاکستان آصف علی زرداری صاحب بھی اسی طرح اس کی ذمہ داریاں اٹھائیں، اب مسائل کو سمجھے، مسائل کو حل کریں، وہ بھی اونرشپ لے گا۔ تو یہ جو ہمارے بڑے اونرشپ لیں گے تو ہم گلگت بلتستان کے مسائل کو یوں حل کریں گے انشاءاللہ۔ دنیا کے جو ہے نا ہر ملک سے لوگ سیاحت کے لیے گلگت انشاءاللہ۔ بلتستان آتے ہیں، تو سندھ ٹی وی نیوز کے ذریعے جو ہے نا آپ سندھ کے لوگوں کو کیا میسج دیں گے کہ وہ بھی گلگت بلتستان آئیں؟ میں تو پورے پاکستان کو کہتا ہوں، سندھیوں کا تو دوسرا گھر ہے نا۔ انڈس کہاں سے آتا ہے؟ گلگت بلتستان سے آتا ہے۔
तो सिंधी और गिलगित बल्तिस्तान का हमारा एक ही पैटर्न है। तो सिंधियों का दूसरा घर है गिलगित बल्तिस्तान, इधर आ जाए तो हम तो वेलकम करते हैं आपको। इंशाल्लाह गिलगित बल्तिस्तान भी पाकिस्तान का झूमर है, सबसे टॉप के ऊपर हम हैं। तो हम गिलगित बल्तिस्तान के अंदर आपके डिफेंडर्स हैं। हम उस एरिया में बसते हैं जहाँ पे सारा का सारा पहाड़ी इलाका है, ग्लेशियर्स हैं, वहाँ से पानी फ्लो होता है। और उस इलाके के अंदर भी बहुत सारे शोधा हैं जिन्होंने पाकिस्तान के दिफा के लिए अपनी कुर्बानियाँ दी हैं। मतलब अब उनकी फ़हरिस्त हम ले लें तो सबसे पाकिस्तान के तमाम इलाकों से सबसे ज़्यादा शोधा गिलगित बल्तिस्तान के हैं फ़ौज के अंदर। तो पाकिस्तान के दिफा के लिए कि भी गिलगित बल्तिस्तान ने बहुत कुर्बानी दी है। हर दफ़ा हम लड़ते हैं, हर दफ़ा हम शहीद होते हैं। तो पाकिस्तान के डिफेंस में भी हमारा बहुत बड़ा किरदार है, ठीक है कि नहीं है। तो पाकिस्तान के लिए हम सब कुछ करेंगे। पाकिस्तान हमारा मुल्क है, इसकी तामीर और तरक्की में जी भी इंशाअल्लाह ताला एक वक्त आएगा सबसे अच्छा किरदार, सबसे बड़ा किरदार जी भी अदा करेगा। सर बड़ी मेहरबानी एडवोकेट अमजद हुसैन साहब, और हमारी दुआ है कि आप अपने मंजिल तक पहुँचें और कामयाब रहें। जी नाज़रीन, तव्हां गिलगित बल्तिस्तान के वॾे वज़ीर एडवोकेट अमजद हुसैन जी ॻाल्हि ॿोल ॿुधी। संदसि इहो चवणु हो त पाकिस्तान पीपल्स पार्टीअ खे जंहिं तरीक़े सां अवाम एतमाद करे चूंडियो आहे ऐं मुंतख़िब कयो आहे, उन्हनि जे उमेदुनि ते पूरो लहंदासीं। पंहिंजे मेज़बान नज़ीर चाण खे ईंदड़ प्रोग्राम ते इजाज़त ॾींदा। अल्लाह वाही।